बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर अब्दुल हई साहब रहमतुल्लाह अलैहि की एक बात, हमारे हज़रत डॉक्टर अब्दुल हई साहब रहमतुल्लाह अलैहि फरमाया करते थे कि जब हम अल्लाह ताला की इबादत करते हैं और इससे मोहब्बत की दुआएं मांगते हैं कि ए अल्लाह हमें अपनी मोहब्बत अता फ़रमा, इस वक्त मुझे यूँ महसूस होता है कि अल्लाह ताला यूँ फरमा रहे हैं कि तुम मुझसे मोहब्बत करना चाहते हो, हालांकि तुमने मुझे देखा तो नहीं कि बराह रास्त तुम मुझसे मोहब्बत कर सको और मुझसे इस तरह का ताल्लुक़ कायम कर सको जैसे किसी चीज़ को देखती हुई किया जा सकता है। लेकिन अगर तुम्हें मुझसे ताल्लुक़ कायम करना है तो मैंने दुनिया में अपनी मोहब्बत का मज़हर इन बंदों को बनाया है, लिहाजा तुम मेरे बंदों से मोहब्बत करो और मेरे बंदों पर रहम खाओ और इनके साथ नरमी का बर्ताव करो, इससे मेरी मोहब्बत पैदा होगी और मुझसे मोहब्बत करने का तरीका भी यही है। लिहाजा ये समझना कि हम तो अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हैं, ये बंदे क्या चीज़ है, ये मखलूक क्या चीज़ है, ये तो हकीर है, और फिर इन मखलूक की तरफ हकारत की निगाह डालना, इनको बुरा समझना और इनको कमतर जानना, ये इस बात की इलामत है कि आपको अल्लाह ताला से झूठी मोहब्बत है। इसलिए कि जिसको अल्लाह ताला की ज़ात से मोहब्बत होगी, इसको अल्लाह की मखलूक से ज़रूर मोहब्बत होगी। इसलिए हज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो शख्स अपने किसी भाई के काम में और इसकी हाजत पूरी करने में लगा हुआ हो तो अल्लाह जल्ल शानहू इसके काम बनाने में लगे रहते हैं, और जो शख्स किसी मुसलमान भाई की बेचैनी को दूर करे, अल्लाह ताला क़यामत के रोज़ इसकी बेचैनी को दूर फरमाएंगे। जितने औलिया किराम रहमतुल्लाह अलैहि गुज़रे हैं, इन सब का हाल ये था कि वो अगर मखलूक को बुरे हाल में देखते या फिस्को फुजूर में या गुनाहों के अंदर देखते तो वो औलिया इन गुनाहों से तो नफ़रत करते थे, इसलिए कि गुनाहों से नफ़रत करना वाजिब है। इनके फिस्को फुजूर से और इनके आमाल से, यानी बुरे आमाल से नफ़रत करना वाजिब है, लेकिन दिल में इस आदमी से नफ़रत नहीं होती थी, इसकी हकारत दिल में नहीं होती थी। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैहि का वाक़या, हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैहि दरिया दजला के किनारे चहलकदमी करते हुए जा रहे थे। करीब से दरिया में एक किश्ती गुज़री। इस किश्ती में अवबाश किस्म के नौजवान बैठे हुए थे और गाते बजाते हुए जा रहे थे, और जब गाना बजाना हो रहा हो और हंसी मजाक के महफल हो, इस मौका पर अगर कोई मुल्ला पास से गुज़रे तो इस मुल्ला का मजाक उड़ाना भी तफरीह का एक हिस्सा होता है। चुनांचे इन अवबाश लोगों ने हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैहि का मजाक उड़ाया और आप पर कुछ फ़िक्रे कसे। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैहि के साथ एक और आदमी भी थे। उस आदमी ने ये सूरत हाल देख कर फरमाया कि हज़रत आप इनके हक़ में बद्दुआ फरमा दें, क्योंकि ये लोग इतने गुस्ताख हैं कि एक तरफ तो ख़ुद फिस्को फुजूर और गुनाहों में मुब्तला हैं और दूसरी तरफ अल्लाह वालों का मजाक उड़ा रहे हैं। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैहि ने फ़ौरन दुआ के लिए हाथ उठाए और फरमाया कि ए अल्लाह, आपने इन नौजवानों को जिस तरह यहाँ दुनिया में खुशियाँ अता फरमाई हैं, इनके आमाल ऐसे कर दीजिए कि वहाँ आखिरत में भी इनको खुशियाँ नसीब हों। देखिए, इनकी ज़ात से नफ़रत नहीं फरमाई, इसलिए कि ये तो मेरे अल्लाह की मखलूक है। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तमाम दुनिया के लिए रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजे गए, जब आप पर कुफ़ार की तरफ से पत्थर मारे जा रहे थे, आपके पाँव ज़ख़म से लहूलुहान थे, लेकिन इस वक्त भी ज़बान पर ये अल्फाज जारी थे, अल्लाहुम्मा हदीनी अल्लाहुम्मा हदी कौमी फ़इन्नहुम ला यालमून। ए अल्लाह, मेरी कौम को हिदायत अता फ़रमा, इनको इल्म नहीं, ये मुझे जानते नहीं हैं, ये नादान हैं और नादानी में ये हरकत कर रहे हैं। ए अल्लाह, इनको हिदायत अता फ़रमा। ज़बान पर ये अल्फाज इसलिए जारी हुए कि कुफ़ार के इन आमाल से तो नफ़रत और बुग़्ज़ है, लेकिन इनकी ज़ात से नफ़रत नहीं, और ज़ात बहैसियत ज़ात के मेरे अल्लाह की मखलूक है और मेरे अल्लाह की मखलूक से मुझे मोहब्बत है। फरमाया कि गुनाहगार से नफ़रत मत करो। ये बात याद रखना चाहिए कि फ़िस्को फुजूर से और गुनाहों से नफ़रत तो करना भी गुनाह है। फ़िस्को फुजूर से, गुनाहों से नफ़रत न करना भी गुनाह है। गुनाहों से ज़रूर नफ़रत करनी चाहिए और इनको बुरा समझना चाहिए, लेकिन जो शख्स इन गुनाहों के अंदर मुब्तला हो, इसकी ज़ात की हकारत दिल में ना आनी चाहिए, इससे नफ़रत ना हो, बल्कि इस पर तरस खाना चाहिए। जिस तरह एक शख्स बीमार हो जाए और इलाज के लिए डॉक्टर के पास जाए, तो अब डॉक्टर का काम ये नहीं है
کہ اس پر ناراض ہو جائے کہ تم کیوں بیمار ہو گئے ہو، بلکہ وہ ڈاکٹر اس بیمار کے اوپر ترس کھاتا ہے کہ بیچارہ اس بیماری میں مبتلا ہو گیا، اور اس کا علاج کرتا ہے اور اس کے لیے دعا کرتا ہے کہ یا اللہ اس کی بیماری کو دور فرما دے۔ اسی طرح گناہگار فاسق و فاجر کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہونا چاہیے کہ ان کے فسق و فجور سے بغض اور نفرت ہو، لیکن ان کی ذات سے بغض اور نفرت نہ ہو، بلکہ اس کی ذات کے ساتھ اس لحاظ سے محبت ہو کہ یہ میرے اللہ کی مخلوق ہے، اور اس کے لیے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ اس کو راہ راست پر لے آئے۔ ایک تاجر کی مغفرت کا قصہ۔ ایک حدیث میں ہے کہ ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک شخص اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوا۔ اللہ جل شانہ کی بارگاہ میں پیش ہونے کا مطلب یہ ہے کہ قیامت کے روز جب حساب کتاب ہوگا تو اس وقت وہ پیش ہوگا، لیکن اس کا کوئی نمونہ ہو سکتا ہے کہ پہلے بھی کسی وقت دکھایا جاتا ہے۔ بہرحال جب وہ پیش ہوا تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے فرمایا کہ اس کا عمل نامہ دیکھو کہ اس نے کیا کیا اعمال کیے ہیں۔ جب فرشتوں نے دیکھا تو یہ معلوم ہوا کہ اس کا عمل نامہ نیکیوں سے تقریباً خالی ہے، نہ نماز ہے، نہ روزہ، نہ کوئی اور عبادت ہے، بس دن رات تجارت کرتا رہتا تھا۔ اللہ تعالیٰ تمام بندوں کے بارے میں سب کچھ جانتے ہیں، لیکن دوسروں کے سامنے ظاہر کرانے کے لیے فرشتوں سے پوچھتے ہیں کہ ذرا اچھی طرح دیکھو کہ کوئی اور نیک عمل نامے میں موجود ہے یا نہیں۔ اس وقت فرشتے فرمائیں گے کہ ہاں اس کا ایک نیک عمل ہے، وہ یہ ہے کہ یہ شخص اگرچہ کوئی خاص نیک عمل تو نہیں کرتا تھا، لیکن یہ تجارت کرتا تھا اور اپنے غلاموں کو تجارت کا سامان دے کر بیچتا کہ جا کر یہ سامان بیچ کر اس کے پیسے لا کر دیں۔ اس شخص نے اپنے غلاموں کو یہ تاکید کر رکھی تھی، اس تاجر نے، کہ جب کسی کو کوئی سامان فروخت کرو اور تم یہ دیکھو کہ وہ شخص تنگ دست اور مفلس ہے تو اس کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرو۔ اگر اس کو ادار دیا ہے تو اس سے ادار وصول کرنے میں بہت سختی سے کام مت لینا، اور کبھی کسی کو معاف بھی کر لیا کرو۔ چنانچہ ساری عمر تجارت کے اندر اس کا یہ معمول رہا کہ جب کسی تنگ دست سے معاملہ کیا تو یا تو اس کو مہلت دے دی، اگر موقع ہوا تو اس کو معاف ہی کر دیا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اچھا یہ میرے بندوں کو معاف کرتا تھا تو میں اس بات کا زیادہ مستحق ہوں کہ اس کو معاف کروں۔ چنانچہ پھر فرشتوں کو حکم دیں گے کہ اس سے درگزر کا معاملہ کرو اور اس کو جنت میں بیچ دو۔ بہرحال بندوں کے ساتھ معافی کا معاملہ کرنا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ یہ اوپر کا معاملہ، یہ رحمت کا معاملہ ہے، یہ کوئی قانون نہیں۔ لہذا کوئی شخص یہ نہ سوچے کہ یہ تو اچھا نسخہ ہاتھ آ گیا کہ نہ نماز پڑھو، نہ روزہ رکھو، نہ زکوٰۃ دو، نہ دوسرے فرائض انجام دو، نہ گناہوں سے بچو، بس میں بھی اسی طرح لوگوں کو معاف کر دیا کروں گا تو قیامت کے روز میری بھی معافی ہو جائے گی۔ یہ ٹھیک نہیں ہے، اس لیے کہ یہ معاملہ رحمت کا ہے، اور اللہ کی رحمت کسی قاعدے اور قانون کی پابند نہیں ہوتی، وہ جس کو چاہے جب چاہے اپنی رحمت سے بخش دے۔ لیکن قانون یہ ہے کہ فرائض کی ادائیگی ضرور کرنی ہے، گناہوں سے ضرور بچنا ہے۔ اگر کوئی شخص فرائض کی ادائیگی نہیں کرتا یا گناہوں سے نہیں بچتا تو محض کسی ایک عمل کی بنیاد پر تکیہ کر کے بیٹھ جائے کہ بس اس ایک عمل کے ذریعے میری چھٹی ہو جائے گی، یہ بات درست نہیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا قانون نہیں ہے۔ جس شخص کی صرف ایک عمل کی بنیاد پر بخشش ہو گئی، معلوم نہیں اس نے وہ عمل کس جذبے کے ساتھ کیا ہوگا، اور اس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آ گئی اور اللہ تعالیٰ نے اس کو معاف کر دیا۔ ہمارے اور آپ کے لیے یہ کوئی ہمیشہ کا دستور العمل نہیں۔ یہ بیان ابھی جاری ہے۔ ایک بچے کا بادشاہ کو گالی دینا، یہ بھی اسی کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اگلے ویڈیو میں سنائیں گے انشاءاللہ۔